अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज मुबारक के साथ। पहले हिस्से में हमारे एक दोस्त है, हमको सफ़र करके आए हैं और बताएंगे कितनी मुश्किलात है सफ़र में। और दूसरे हिस्से में आपको एक मौलाना साहब से मिलवाते हैं। पहले हिस्से में पूछते हैं जी, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? मैंने कहा कैसा सफ़र का आजकल सिलसिला चल रहा है? आप दुबई वगैरह गए थे तो क्या क्या मुश्किलात हैं रास्ते में? सर रास्ते में इस तरह मुश्किलात नहीं, ये सारा मामला फॉर्म फिलिंग एप्स और टेस्टों का है। आपको टेस्ट इधर भी टेस्ट उधर भी टेस्ट और ऐप पे अपनी डिटेल्स डालनी होती हैं। जिस तरह यूके का एक है पैसेंजर लोकेटर फॉर्म। जी। पैसेंजर लोकेटर फॉर्म आपको भरना होगा। जो भी शख्स जो भी दोस्त यूके आना चाहेंगे उन्होंने फॉर्म भर के आना होगा। तो फॉर्म में एक खास एक बॉक्स है, उसमें आपको एक टेस्ट का रेफरेंस नंबर देना होता है। अब यूके में 3 मुख्तलिफ किस्म के टेस्ट हैं। एक है कोई टेस्ट नहीं जो मखसूस किस्म के लोगों के लिए है, जैसे डॉक्टर मैथ्स और ये वो। एक दूसरा टेस्ट है डे 2 का और एक और टेस्ट डे 2 एंड डे 8। इनमें क्या फर्क है? डे 2 वाला टेस्ट वो लोग देते हैं जो डबल वैक्सीनेटेड है, जिनके पास सर्टिफिकेट है। तो वो अगर दुबई से आते हैं तो उनको सिर्फ डे 2 का टेस्ट बुक करवा के तो वो देना पड़ता है डे 2। और वो लोग जिनका एक वैक्सीन हुई है या नहीं वैक्सीनेटेड तो उनको डे 2 और डे 8 का टेस्ट देना पड़ेगा। इसमें भी बड़े चक्कर हैं। ये माफियाज बरतानिया में वजूद में आ गए हैं। वो कहते हैं कि डे 2 का टेस्ट 19 पाउंड 20 पाउंड 25 पाउंड 30 पाउंड में होता है। जब आप उनकी वेबसाइट पे जाते हैं तो वो महीने 2 महीने बाद की डेटें बताते हैं। वो भी फ्रॉड है। 19 पाउंड पे आपको फंसा देते हैं कि 19 पाउंड है, पर वो 19 पाउंड होता नहीं। वो बड़े महंगे टेस्ट होते हैं। अभी गवर्नमेंट ने पिछले माह कुछ इस पे क्रैक डाउन किया था कि ये 150-200 पाउंड के टेस्टों को आप कम करें। इतनी कीमत नहीं होनी चाहिए क्योंकि मुसाफरी नहीं हो रही, लोग आ जा नहीं रहे। मगर अभी ये आसानी आ रही है। दुबई में ये कि एक्सपो के निकाल शुरू हुए। एक्सपो 1 अक्टूबर से शुरू हुई है। ये 6 माह का प्रोग्राम है, तो 31 मार्च तक चलती रहेगी। तो एक्सपो में काफी लोग आ रहे हैं जा रहे हैं। पाकिस्तान का पेविलियन बड़ा अच्छा पेविलियन है। जो भी है वो बड़ी उसकी तारीफ करता है कि बड़ी मेहनत की गई है। बाकी मुल्कों के भी पेविलियन है, बरतानिया का भी पेविलियन है और बांग्लादेश इंडिया के भी पेविलियन है। अच्छे पेविलियन है, देखना चाहिए। मैं तो सबको ये कहता हूँ कि जिसके पास भी टाइम निकाल सकते हैं तो 1 हफ्ते के लिए आप दुबई जाया जाए। दुबई के टिकट्स भी आजकल सस्ते हो गए। 400 पाउंड 350 पाउंड में वो ब्रिटिश एयरवेज और ये वर्जन वाले दे रहे हैं, तो वो उसमें चले जाएं। एमिरेट्स की भी अच्छी टिकट्स होती हैं, 400 पाउंड तक का टिकट होता है। लेकिन दुबई वाले कौन से टेस्ट देखते हैं जब आप यहाँ से दुबई ट्रेवल करते हैं या सऊदी अरब करते हैं? वो कौन से देखते हैं जहाँ? वो उनकी मुख्तलिफ कवानीन है। पाकिस्तान से जाते हैं उनको वो टेस्ट करवाते हैं। बाकी वो कहते हैं 1 हफ्ता 1 दिन क्वारंटीन है। पर हर जगह भी थोड़ी रिलैक्सेशन होगी। असल में हुआ ये कि जब से ये लगे हैं ना, ये वैक्सीन 2 लगी हैं, तो उससे थोड़ा ठहराव आ गया है। अब वो लोग वो मारा मारी नहीं है जो पहली थी। वो दहशत जिस तरह थी ना कि ये कोरोना हो जाएगा। अब चूंकि ये वैक्सीन से थोड़ी सेफ्टी है, वैक्सीन ने वो आपकी वो एंटीबॉडीज पैदा कर दी हैं आप में। तो उसमें ये होता है कि अगर आप किसी पेशेंट के नजदीक से भी गुजरते हैं, पेशेंट कोरोना का आपसे कांटेक्ट में आता भी है, तो वो आपको इतना वो नहीं करता। तो ये बस देखिए वहाँ आपने देखा कि बाजारों में रश वगैरह लोग नजर आ रहे थे, शॉपिंग वगैरह कर रहे थे दुबई में? हाँ, दुबई में लोग शॉपिंग करते हैं, लोग फिरते हैं। हाँ, मास्क की रिक्वायरमेंट होती है। हर जगह आपको मास्क पहनना पड़ता है। मास्क ना पहने तो जुर्माना है। टैक्सियों में जैसे वो कहते हैं 2 लोग बैठे, 3 या 4 ना बैठे, इस तरह का उनकी वो एक रिक्वायरमेंट है। दुबई अच्छी जगह है। मौसम भी अभी अच्छा है। वैसे तो बहुत गर्मियों का भी मौसम भी अच्छा है। जो दोस्त जाना चाहें वो दुबई जाके एक्सपो भी देख लें। वहाँ वाटर स्पोर्ट्स भी हैं, काफी चीजें हैं, डेजर्ट सफारियां हैं। अच्छे करने का अच्छा टाइम गुजरता है दुबई में। जो भी दोस्त जाना चाहें चीजें हैं। सर ये बताइए कि प्लेन में जब आपने देखा वहाँ सफर के दौरान लोगों ने मास्क पहना हुआ था और खाना शाना मिल रहा था, हर चीज वहाँ पे मिल रही थी? नहीं, खाना मिल रहा था। जो खाना मिल रहा था और उसमें ये होता है कि वो अच्छा होता है खाना तो वो देते हैं। वो कहते हैं जहाज में बार बार ऐलानात होते हैं कि आप मास्क पहने। और वो जो एयर होस्टेस है वो बार बार इशारा करती है, लोगों को बताती है कि जिन्होंने मास्क नहीं पहना कि मास्क पहने। तो एयरलाइंस तो अपनी एहतियात कर रही है। तो हम हर इंसान पे है कि वो अपनी एहतियात करो। एहतियात होनी भी चाहिए, लाजमी चीज़ है। जब एक बीमारी है पूरी दुनिया में फैली हुई है तो उसका
एहतियात होनी चाहिए। अच्छा, जब दुबई से आप वापस आए तो उन्होंने वो फॉर्म और डबल वैक्सीन के वो जो पेपर थे या आपने जो भी आपने वो स्क्रीनशॉट लिए हुए थे वो चेक किए थे वापसी पे एयरलाइन में? नहीं, इसका बड़ा वो इंटीग्रेटेड सिस्टम होता है। वो टेस्ट देके जब आप आते हैं, इसके इंटीग्रेटेड सिस्टम यूके में ये होता है। यूके का बड़ा आसान सिस्टम होता है। वो ये होता है कि जब पैसेंजर लोकेटर फॉर्म है उसमें जब आप वो फॉर्म भरते हैं, अपनी डिटेल्स डालते हैं और उसके साथ वो जो टेस्ट आप बुक करवाते हैं वो डालते हैं, तो वो सारा आपका सिस्टमेटिक सिंक्रोनाइज हो जाता है। तो आप जब यूके एयरपोर्ट पे पहुंचते सारा डाटा पहले इनके पास होता है। तो आप जब बस वो पासपोर्ट वो जो आपकी वो मशीन्स हैं वहाँ जहाँ से आप इंटर होते हैं यूके में, या तो आप वो काउंटर इमिग्रेशन काउंटर पे जाएं डिपेंडिंग कि आपका पासपोर्ट कौन सा है, और या तो आप फिर वो जिस तरह ओस्टर का होता है यूके में, ट्रेन में ओस्टर होते हैं, बस चेक इन वो बस आप पासपोर्ट उसकी वो स्क्रीन पे रखते हैं। वो जहाँ से आपके वो चेक इन काउंटर्स होते हैं, ऑटोमेटिक जो काउंटर्स होते हैं जहाँ इंसान के अंदर वहाँ रखते हैं, वो आपका पासपोर्ट पड़ता है। वो उसी वक्त वो पैसेंजर लोकेटर फॉर्म से अपडेट करके आपका वो दरवाजा खुल जाता है, आप बस आ जाते हैं यूके में। अच्छा, एक चीज शायद आपके इल्म में आई हो कि जैसे यूरोपियन यूनियन अलहदा हो चुकी है, मगर मैं भी उस दिन आया हूं तो वो कहते हैं कि यूरोप वाले यहाँ से गुजर जाए ना, तो उनको एक की तरफ ये कह रहे कि सिर्फ 3 बार रह सकते हैं। ये ऑटोमेटिक स्कैन होता है वहां पे सिस्टम या क्या है? वैसे इसकी मुझे इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं। यूरोपियन आते हैं, देखें लोगों का ख्याल है कि लोग इधर आते हैं, ये पासपोर्ट स्कैन नहीं होता या स्टैंपिंग लगती, पता नहीं होता। देखें ये सारी डिग्रेडेड सिक्योरिटी का इनका एक मैकेनिज्म होता है। जो शख्स भी बरतानिया में आता है इनको पता चल जाता है। वो जब पासपोर्ट आप स्कैनर पे रखते हैं या वो टिकट लेके आते हैं तो सारा सिंक्रोनाइज रिकॉर्ड है, वो पता चल जाता है। उसमें आप कुछ वो नहीं कर सकते। तो वो ठीक है, मतलब अच्छा, जो भी है। ये यूरोप से जो लोग अब आना चाहें, कोई थोड़ी बहुत ही आपके पास इंफॉर्मेशन है कि वो क्या करें हम इंग्लैंड अगर वो रहना चाहे तो? घूमने फिरने आ सकते हैं, महीना 2 माह 3 माह गुजारे फिर चले जाएं। अब वो काम की इजाजत नहीं होगी। वो 30 जून की डेट थी कि जिस शख्स ने पिछले साल 30 जून तक अपना रिकॉर्ड करा लिया, जो रह गया बस रह गया। बिल्कुल काम की इजाजत नहीं। कई दफा की असल में कोरोना की वजह से काफी मसाइल हो गए। वो रूल्स रेगुलेशंस का कुछ दोस्तों को पता नहीं था, उन्होंने कहा था आज करेंगे कल करेंगे, वो फिर वो NI नंबर फंस गए थे। 1.5-2 साल तक NI नंबर नहीं मिल रहे थे। तो मल्टीपल वो मसाइल थे लोगों के। अब NI नंबर मिल रहे हैं आप? हाँ, अब NI नंबर मिल रहे हैं, अब इंटरव्यूज भी हो रहे हैं। अब वो उन्होंने ऑनलाइन सिस्टम कर दिया, तो अब वो अब NI नंबर उन लोगों के मिल रहे हैं जो यूरोपियन जिन्होंने परमिट ले लिए थे और NI नंबर नहीं ले सके थे। तो वो अब उनके लिए आसान है कि वो एक शेयर कोड का सिस्टम है, वो करके कर दें। अच्छा सर, कई लोग कह रहे हैं हमारे पास NI नंबर है, हम यूरोप में हम यहाँ पे वो अप्लाई नहीं कर सके 30 जून से पहले एप्लीकेशन, तो वो कर सकते हैं आप कि या नहीं कर सकते? वो नहीं, वो खत्म हो गया। उनसे लिए मशवरा कि वो वकीलों से रब्ता करें। ये बड़ा टेक्निकल सवाल है, हम इसके लिए क्वालिफाइड नहीं है कि हम इस पे जवाब दे सकें। ऐसे तमाम दोस्तों के लिए हमारा मशवरा कि वो वकील से रब्ता करें। वकील उनको सही बता सकें क्या पॉलिसी और क्या हो सकता है क्या नहीं। उसका इस पे हम कुछ नहीं कह सकते क्योंकि हमारी फील्ड नहीं है। अच्छा, तो ये सर बताएं कि आपने कौन सी एयरलाइन पे सफर किया? तो मुख्तलिफ, मैं तो एमिरेट्स एयरलाइन पे भी, सऊदी एयरलाइन पे भी सफर किया है, जो अच्छा है। एक अजीब गरीब सा मामला है, वो ये है कि हमारे कुछ दोस्त उम्रा करना चाहते हैं, पाकिस्तान जाना चाहते हैं, उम्रा करना चाहते हैं। अब एक अजीब गरीब सिचुएशन है सऊदी गवर्नमेंट की। सऊदी गवर्नमेंट ये कहती है कि वो लोग सऊदी अरब आ सकते हैं पाकिस्तान से जिन्होंने सऊदी अरब की 2 वैक्सीन लगवाई हैं। अच्छा, अगर आपने जब से लंदन की वैक्सीन लगाई है आप सऊदी अरब जा तो सकते हैं, मगर सऊदी अरब ने पाकिस्तान और कुछ और ममालिक को उस कैटेगरी में रखा है, मखसूस कैटेगरी में रखा है। अगर आपके पास यूके की भी वैक्सीनें लगी हुई हैं तो आप पाकिस्तान से वो सऊदी अरब को चढ़ने नहीं देंगे आपको। वो रिक्वायरमेंट है कि सिर्फ आपको सऊदी वैक्सीन होनी चाहिए। तो वो उसकी वजह से काफी लोग फंस जाते हैं। लोग उम्रा करना चाहते हैं तो पहले बड़ा आसान था, लंदन से यहाँ से जद्दा के वास्ते जाते थे, उम्रा करते थे, पाकिस्तान चले जाते थे। अब वो अभी उम्रा करके चले तो जाएंगे पाकिस्तान, आते हुए उसको रोका जाएगा, वो आते हुए नहीं आ सकते। पर अब सुने वो पॉलिसी चेंज हो रही है, कुछ अरसे में वो पॉलिसी अभी चेंज हो जाएगी। अच्छा सर, ये बताइए कि जिस तरह आपने कहा कि लोग उम्रा करना चाहते हैं और ये मसाइल हैं, तो पाकिस्तान की आप गए, आप वहां से सऊदी अरब गए या दुबई वापस आए थे?
نہیں پاکستان تو میں نے کہا کیونکہ پاکستان کی لحاظ سے یو پی کے قوانین کچھ مختلف ہیں کہ وہ ڈے 2 اور ڈے 8 کا ٹیسٹ ہے، کچھ مختلف قوانین ہے، پر وہ ریڈ لسٹ پہ وہ جھنجٹ ختم ہو گیا. ریڈ لسٹ بہت بڑی مصیبت تھی، وہ کوئی 1700 1800 سے 2400 کی فیس تھی جو ادھر لوگ بھرتے تھے، وہ بڑی پریشانیوں میں. اچھا، یہ آپ نے کتنے میں یہ ٹیسٹ بک کروایا جو D2 ہے؟ یہ ڈے 2 ٹیسٹ جو تھا تو ویب سائٹ پہ آخر کام ہوئی کہ وہ تقریباً 19 پاؤنڈز کا بک کروایا. پہلے یہی ٹیسٹ میں نے پہلے 150 پاؤنڈ میں بھی بک کروایا تھا. لیکن میں نے تو 55 میں کروایا. نہیں، ابھی یہ میں نے بتایا پچھلے ہفتے یہ یو کے گورنمنٹ نے کچھ ہنگامہ کیا ہے کہ بھئی یہ آپ اتنا مہنگے ٹیسٹ کیوں کریں، تو اس وجہ سے پرائسیں گورنمنٹ نے زبردستی کم کروائی ہیں. آپ نے جب کیا تو اس وقت زیادہ تھا، آپ کم کروا دیا 20-25 پر. اچھا، سستا ہو گیا کام. ہاں سستا ہو گیا. چلے، یہ بھی اچھی بات. کوئی میسج مختصر ہمارے دیکھنے والوں کو؟ بس جو بھی دوست اب آپ سفر کریں احتیاط سے کریں. ٹیسٹ میں سارے دیکھیں، ویب سائٹ پہ ساری ریکوائرمنٹس دیکھیں. پاکستان کی ریکوائرمنٹ ہے فاسٹ ٹریک. وہ فاسٹ ٹریک میں عجیب و غریب سے چکر ہو گیا کہ اگر آپ پاسپورٹ اس پہ اپلوڈ کرتے وہ جاتا نہیں ہے، وہ ایپ اپڈیٹ نہیں ہوتی تو وہ پاسپورٹ کو اس میں اپلوڈ نہ کریں. فاسٹ ٹریک کا جو ہے نا، وہ جو بھی دوست پاکستان جانا چاہیں وہ یہ فاسٹ ٹریک کی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں، اس کے بعد ان کو وہ چڑھنے دیا جائے. بہت شکریہ سر، آپ نے 9 بجے ٹی وی کو ٹائم دیا. تھینک یو. اوکے. ناظرین، یہ آپ جو لوگ بھی سفر کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے یہ پروگرام میں نے کیا، مگر بریک کے بعد آپ نے میرے ساتھ ہی رہنا ہے. ابھی ایک ہمارے پاکستان کے علماء ان کو کہہ سکتے، وہ احمدیوں کے بارے میں کیا کہہ رہے یہ بھی میں سننا چاہتا ہوں اور آپ کو بھی سنانا چاہتا ہوں. تو لیتے ایک بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد. جی ناظرین، بریک کے بعد آپ کی خدمت دوبارہ حاضر. یہ جناب ایک سوال کیا گیا، تصویر لگا دیتے پیچھے اور پھر اس پہ کچھ بات چیت بھی کرتے. احمدی حضرات کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا وہ مسلمان ہیں؟ دیکھیے، میرا نقطہ نظر اور ذرا دل تھام کے سن لیجئے، وہ ہمیشہ سے یہ ہے کہ ہر وہ شخص جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے، مجھ کو کوئی حق نہیں ہے کہ میں اس کا انکار کروں. میں نے ابھی آپ کو یہ جواب دیا ہے کہ نہ مجھے اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے اسلام اور کفر کے فیصلے کرنے کا اختیار دیا ہے. میں پورے اعتماد کے ساتھ یہ کہتا ہوں کہ قرآن کی کسی آیت میں، پیغمبر کی کسی حدیث میں مجھ کو یہ اختیار نہیں دیا. اس سے روکا گیا ہے لیکن یہ اختیار مجھے نہیں دیا. یہ میری جورسڈکشن ہی نہیں. ایک آدمی کہتا ہے میں مسلمان ہوں، میں کون ہوتا ہوں انکار کرنے والا. اچھا ناظرین، یہ بات ایک ایسی زبردست بات ہے اور آپ نے دیکھا لوگوں نے ان کی بات کی تائید بھی کی. یہ بھی احمدی نہیں ہے، مگر جو بات انہوں نے کی بڑی گہری بات. آپ دیکھیں کہ آج اگر غور کرے کہ انسان جتنے پوری دنیا میں، ان کو سب کو اپنا حق ہے کہ وہ کون سا مذہب جو ہے وہ اختیار کریں، کون سا فرقہ اختیار کرے. مگر پاکستان میں آپ نے دیکھا کہ 22 کروڑ عوام ہے اور 22 کروڑ لوگوں میں آپ کو زیادہ ایسے نظر آئیں گے جو دوسروں کی زندگی کے بارے میں زیادہ ان کو فکر ہے، اپنی زندگی کی فکر نہیں ہے. اس کو یہ فکر کہ یہ آپ نے دیکھا فتویٰ لگا دیں گے 1 سیکنڈ میں. اگر کسی نے تھوڑی سی وضو کا طریقہ دوسرا اختیار کیا، کسی نے نماز میں تھوڑا سا طریقہ دوسرا اختیار کیا، چھوٹی چھوٹی بات پہ آپ نے دیکھا وہاں پہ کہیں گے جناب یہ ٹھیک نہیں پڑھ رہا، یہ کافر ہے، یہ مسلمان نہیں ہے. یہ نہیں کہ احمدیوں کو کہتے ہیں، وہ آپس میں بھی ایک دوسرے کو یہی کہتے رہتے ہیں فلاں کافر ہے، تو فلاں جو ہے وہ منکر ہے، فلاں یہ ہے. جو اپنی اگر ان کی اندرونی حالت آپ دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ ان کو سمجھ آ جائے کہ کیا وہ مسلمان ہیں. وہ مسلمانوں والی باتیں کرتے. آپ میں سے کسی کو یہ حق ہی نہیں کہ کسی کو کافر کہہ سکے. میں یہ آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ پاکستان کی عوام کو یہ سوچنا چاہیے، نہ تو آپ نے کسی کے مرنے کے بعد اس کا حساب دینا ہے، نہ زندگی میں دینا ہے. تو آپ کو کس نے حق دیا کہ آپ کسی کو کافر کہتے رہے؟ آپ خود ایک بہترین مسلمان بنے تاکہ لوگ آپ سے متاثر ہوں. اب دیکھ لیں آپ
جو اسلام ان لوگوں نے پیش کیا، کفر کے فتوے لگائے گئے. اب بار بار وہ باتیں کیا کریں جن لوگوں نے کفر کے فتوے لگائے، ان کی اپنی اوقات، ان کی اپنی حالت کیا تھی، وہ خود اسلامی تعلیمات سے دور تھے. تو یہ سوچ ہونی چاہیے سب کی کہ ہم نے اپنا حساب دینا ہے. ہمیں کسی کو کوئی اختیار نہیں کہ کسی کو کافر کرے. اس کافر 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 کے لفظ نے پاکستان کے لوگوں میں ایک دوسرے کے خلاف اتنی نفرت ڈال دی ہوئی ہے کہ آپ دیکھ لیں اکٹھے بیٹھ کے کھانا بھی نہیں کھا سکتے. چھوٹی چھوٹی بات پہ یہ بہانے ڈھونڈتے رہتے ہیں. اگر آپ 20 مولوی وہاں اکٹھے کر لیں، 20 کی تقریریں سن لیں سوشل میڈیا پہ، ایک بھی اسلام کی بات آپ کو نظر نہیں آئے گی. صرف تم کافر، فلانا یہ مولوی، فلانا یہ جگتے لگاتا ہے، فلانا. وہ بھی جب اس نے اسلام سیکھا نہیں تو جگتے لگانی. جب جا کے اسٹیج شو دیکھنے، وہ جو ڈرامے دیکھنے ہیں جو ویسے ہی غیر اخلاقی ہے، جو فیملی کے ساتھ آپ بیٹھ کے نہیں دیکھ سکتے، تو آ کے باہر پھر اس نے یہی بتانا ہے نا. اگلے دن ایک پیر صاحب کی ویڈیو مجھے ملی، میں نے دیکھی. وہ جا رہے تھے اپنے وہ جہاں ان کا آستانہ تھا، تو راستے میں جناب وہ مجرا سنتے جا رہے تھے. ٹی وی لگا ہوا تھا ان کے، وہ سی ڈی لگا ہوا تھا گاڑی میں، تو کسی نے پیچھے بیٹھ کے تو ویڈیو جو اپلوڈ کر دی. یہ ان لوگوں کی حالت ہے. اور اس طرح کے لوگ فتوے جاری کرتے ہیں کہ فلاں مسلمان ہے، فلاں کافر ہے. خدا کا واسطہ ان چیزوں سے باہر آ جائے. کبھی یہ ترقی یافتہ ممالک میں آپ دیکھیے آ کے کسی کے مذہب سے دلچسپی نہیں ہے. صرف اس صورت میں دلچسپی جب آپ انسانیت کی خدمت کریں گے. پھر وہ پوچھیں گے کہ آپ کا مذہب کون سا ہے، آپ کس فرقے سے تعلق رکھتے ہیں. تو یہ چیزیں دوستوں بہت ضروری ہیں. میں پاکستان کے تمام لوگوں کو جو پوری دنیا میں ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں، کچھ سبق سیکھیں ان کی باتوں سے. اس لیے کہ آپ نے مسلمان تو بنائے کوئی نہیں، مگر کافر بناتے رہے ساری زندگی آپ کی یہ گزر گئی. اور جن کو آپ کافر کہتے ہیں وہ حقیقی مسلمان ہیں. اگر آپ کے علماء ان لوگوں کی تعریف کرتے ہیں کہ یہ ہم سے اچھے مسلمان ہیں، ہم سے بہترین لوگ ہیں، تو پھر آپ کو غور تو کرنا چاہیے نا کہ کیا پرابلم کہاں پہ ہے. تو اس طرح میں صرف یہ چند باتیں آپ کو بتائی ہیں کہ کسی کو کوئی حق حاصل نہیں کہ کسی کو کافر کہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ ابھی وہ دھرنا ختم ہو گیا اور یہ ڈرامہ ہر 2 ماہ بعد شروع ہو جاتا ہے. 2, 2.5, 3 ماہ 6 ماہ بعد میں نے بتایا تھا. کیا وجہ کہ اس کو ہمیشہ کے لیے ہم اس طرح کے معاہدے کر کے ختم کیوں نہیں کرتے؟ سوچنا چاہیے، غور کرنا چاہیے. ملک کے یہ نقصان، اب جو نقصان ہو جاتا ہے وہ جی کون دے، کسی نے بھی نہیں دینا جی، بس چھوڑ دو ان کو، معاہدہ ہو گیا. اور یہی ہے جو جب لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ ہمیں قانون کے مطابق سزا نہیں ملی تو پھر دیکھی جائے گی 6 ماہ بعد پھر سڑکوں پہ آ جائیں گے. کون سا اسلام آپ لوگ پیش کر رہے ہیں اپنا ملک توڑ کے؟ اس لیے دوستو بڑے ہی ادب اور پیار کے ساتھ جو لوگ بھی ہمارے پروگرام دیکھتے ہیں ان کو میں کہوں گا کہ اپنے ملک کی قدر کرو. آزادی کا پتہ چلتا ہے آزادی چھن جانے کے بعد. جو لوگ آج آزادی کی زندگی نہیں گزار رہے، آپ نے برما میں دیکھا کس طرح قتل کیے گئے لوگ. آپ کو ایک پاکستان نعمت کے طور پہ ملا ہوا ہے، آپ اس کی قدر نہیں کر رہے. اور خدا تعالیٰ آپ کی رسی جو ہے وہ بیلی چھوڑ رہا ہے. یہ ضروری نہیں کہ کسی وقت کسی آزمائش میں ڈال دیے جائیں. آج کے لیے اتنا ہی بہت ہے. ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں، جڑے رہے نائب ٹی وی انٹرنیشنل کے ساتھ. ملیں گے کل نئے پروگرام. اللہ حافظ.